माशाल्लाह दुनिया के सिंगर्स आपको सुनते हैं, तमाम लोग पसंद करते हैं, पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, इंटरनेशनली हर जगह बहुत कदर करते हैं, बहुत मोहब्बत करने वाले लोग हैं आपको। कौन सी खान साहब के अलावा, नुसरत फतेह अली खान साहब के अलावा कोई ऐसे सिंगर जो प्लेबैक सिंगर हैं जो आपको बड़े पसंद है, उनको आपने बहुत सुना है? मैं अपने वालिद साहब का नाम लेना चाहूँगा। जैसी गायकी उन्होंने उस्ताद नुसरत फतेह अली खान साहब के बाद गाई है, अगर मैं फर्स्ट नुसरत फतेह अली खान साहब को दूंगा तो मैं सेकंड जो है वो मैं अपने वालिद साहब को दूंगा, उस्ताद फर्रुख फतेह अली खान। फर्रुख साहब, बिल्कुल फर्रुख फतेह अली खान साहब। और क्या बात है, क्या बात है, क्या खूबसूरत गायकी का अंदाज मैंने नहीं देखा। और मैंने बहुत सारी दुनिया को सुना है, उस्ताद नुसरत फतेह अली खान साहब को सुना है, उनका अंदाज उनसे भी नहीं मिलता था। उनका एक अलग जॉनरा था, उनका एक अलग अंदाज था जिसको हम फर्रुख फतेह अली कहते हैं। क्या बात है, क्या बात है। और अगर हम पाकिस्तान से बाहर किसी को सुनते हैं, देखते हैं, बहुत से सिंगर्स हैं आजकल के भी और पुराने भी, तो कौन आपको बहुत पसंद है? मुझे ये जो टेडी स्विम बहुत पसंद आया हुआ है आजकल। मेरी बेटी ने रिकमेंड किया कि पापा आप इसको सुने जरा। ठीक है। तो मैंने देखा वो कि एक वो पागल सा गंजा सा बंदा, मैं कहा कौन है पागल आदमी? नहीं आप ऐसा ना करिए, आप इसको आराम से सुनिए, वो फिर आपको पता लगेगा। और वाकई वो बहुत अच्छा गाता है। क्या बात है, वेरी नाइस। शाह ज़मान, माशाल्लाह हर तरफ इतने बड़े बड़े नाम, पूरी फैमिली में लेगेसी को आगे लेके चल रहे हो, और अभी you've just started, माशाल्लाह you have a long way to go, और बहुत अल्लाह ताला आपके लिए बहुत सी दुआएं हैं। कोई ऐसे सिंगर्स जो हम घर के अलावा कोई बाहर के सिंगर्स जो आपको बड़े पसंद हो और इनके गाने आप सुनते हो? आउट ऑफ फैमिली आई लाइक श्रेया घोषाल। श्रेया घोषाल पसंद? मुझे वो बहुत पसंद है। कौन सा गीत उनका बहुत पसंद है? उनके तो गाया भी, आपने तो गाया भी श्रेया जी के साथ, तो आपने कपल ऑफ सॉन्ग्स जी तो रामलीला के कुछ सॉन्ग्स हैं वो भी मुझे बड़े पसंद हैं। अच्छा। पद्मावत के अंदर भी उन्होंने बड़े बहुत अच्छे उन्होंने, तो उनकी जो है ना, वैसे तो टोटल कलेक्शन उनके अगर शुरू से देखा जाए तो जब से वो एंटर हुई थी और अभी तक जिस तरह चल रहा है, वो मार्वेलस सॉन्ग्स उन्होंने जो है ना गाए। नो डाउट। आई लाइक हर फर्स्ट सॉन्ग बैरी पिया बड़ा बेबी। बैरी पिया, क्या बात है यार, क्या गाना। राव भाई, हमेशा जब आपने बचपन से शुरू किया ये काम, तो कोई ऐसी फीमेल सिंगर जिसके साथ डुएट करने का हमेशा आपने सोचा कि मैं इनके साथ अगर डुएट हो तो बड़ा अच्छा लगे? नहीं, ऐसा मेरा प्ले बैक का इरादा बिल्कुल नहीं था। बिल्कुल नहीं था। ये अभी जो गाना मैं अभी आपको सुना के चुका हूँ, लागी तुमसे मन के लेकर, ये मेरी उस्ताद नुसरत फतेह अली खान साहब की डेथ के बाद जो मैंने और मेरे वालिद साहब ने हमने एक एल्बम का सोचा था। जी जी। तो हमने वो एल्बम के उन गानों में ये गाना था, हमने उसका एल्बम का नाम ही सोचा हुआ था लगन। ठीक है। तो ये जो है ये कोइंसिडेंट है कोई कि मैं प्लेबैक गायकी में मुझे शुमार किया जाने लग गया। अदरवाइज क्या आपने इंडिया में इतने बड़े बड़े फिल्मों के लिए, इतने बड़े बड़े एक्टर्स के लिए, फिर पाकिस्तान के बहुत से OSTs और फिल्म्स के लिए, मैं आपको एक बात, शहजाद रफीक साहब की एक पंजाबी फिल्म थी काफ़ी साल पुरानी, तो जब मैंने उसका म्यूजिक मैंने कुछ नहीं सुना था उसमें, ना स्टोरी सुनी चौधरी साहब, ना मैंने कुछ और सुना, उन्होंने मुझे आके पहले ना गाने सुनाए, तो उस्ताद जी की आवाज़ थी, तो मैं उठ के खड़ा हो गया, मैंने कहा ये मेरे ऊपर हुआ गाना? तो उन्होंने कहा हाँ बेटा, ये आप जुदाइयां चार गाने हैं वहाँ पे। तो मैंने कहा आगे मुझे कुछ नहीं सुनना, मेरे को बस गाने पिक्चराइज करे, क्योंकि हर हीरो की ख्वाहिश होती है कि आपकी आवाज में गाना जो है पिक्चराइज हो। एहसन भाई, आपने जिस तरह से मेहनत की मैं जानता हूँ, मैं बचपन से एहसन भाई को देखता हूँ। मैं देखता आ रहा हूँ। क्या बात है। तो ये मैं बताऊँ, ये भी एहसन भाई भी जो बैठे हैं मेरे सामने, ये उस्ताद नुसरत फतेह अली खान साहब की ब्लेसिंग है, हम दोनों को उनकी ब्लेसिंग बिल्कुल है, उनकी दुआ बिल्कुल सही है, बिल्कुल से उनकी दुआ है, बिल्कुल सही। और माशाल्लाह, वेरी नाइस। अच्छा जनाब चौधरी साहब, आप अपने कॉलम्स के एंड में हमेशा एक शायरी, बड़ी कोई जबरदस्त नज्म होती है, कोई गजल होती है, इस मौके पे कुछ कहना चाहेंगे आप? मैं एक बात कहना चाह रहा था, आपने भी बात की कि दुआ जो है ना जी, वो कैसे शुरू होती है। आप नुसरत फतेह अली खान की ज़िंदगी को अगर थोड़ा सा ले रहे हैं, तो आज मिनी वर्ल्ड कप हो रहा है, तो आप 92 के वर्ल्ड कप का तसव्वुर करें कि टीम की मोटिवेशन के लिए उनका क्या रोल था। अच्छा, पाकिस्तान में उनके दो ऐसे रोल हैं जो मैं समझता हूँ कि कभी नहीं भुलाए जा सकते। पहला तो जो मोटिवेशनल सिंगर के तौर पे उन्हें इंट्रोड्यूस किया गया, वो एक बहुत बड़ी क्रेडिबिलिटी है उनके ज़िम्मे कि लोग उनसे इंस्पायरेशन लेते थे।
اور وہ انسپائریشن آپ کو کامیابی کی طرف لے کے جاتی تھی, اور یہ بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتی ہے. ان کے ساتھ میں دلدار حسین بھٹی کو بھی ضرور یاد کروں گا, ان کا بہت کنٹریبیوشن ہے. اس کے علاوہ جو میں سمجھتا ہوں ان لوگوں کو جو دعائیں لگ رہی ہیں نا, وہ نصرت فتح علی خان نے جو چیریٹی کے لیے کام کیا ہے, جو میوزک کے بنیاد پر پیسہ اکٹھا ہوا ہے, لوگوں کو آج اتنی آرگنائزیشنز میں اس چیریٹی کے ذریعے استفادہ حاصل ہو رہا ہے, تو وہ ان کے لیے دعا ان کے سینوں سے ہمیشہ جاری رہے گی. اور یہ دعا وہ ہے جو ان کے لیے کامیابی کی نوید بن گئی ہے. اور میری یہ ان سے بھی ہمبل سبمیشن ہے کہ ان دعاؤں کو سنبھال کے رکھیں, ان دعاؤں کی قدر کریں, اور انسانیت کی خدمت جو ہے نا وہ آپ اپنے فن کے ذریعے کرتے ہیں, اپنے جذبے کے ذریعے کرتے ہیں, لیکن یہ جو خدمت نصرت فتح علی خان نے شروع کی, ان تک کنورژن ہوئی, انہیں اس کو ہمیشہ جاری رکھنا چاہیے. اور یہ جو چیریٹی کے اس طرح کے ایونٹس, دنیا میں آج پاکستان کہ جو لوگ چیریٹی میں نمبر 1 ہے نا, جی اس میں ان لوگوں کا بہت کنٹریبیوشن ہے. انہوں نے لوگوں کو موٹیویشن پیدا کرنے کے لیے, اپنے تک لانے کے لیے, لوگوں کو یونائٹ کرنے میں, پاکستان کے لوگوں کو آرگنائز چیریٹی کے لیے خوش کیا ہے, اور یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے. اور میرا خیال ہے کہ آج ہم اسی پہ اگر غور کر لیں تو یہی سب سے بڑی نظم ہے کہ آؤ مل کے پاکستانیوں کی خدمت کریں, اور مل کے پاکستانیوں کے حالات بدلنے پہ کام کریں. اور اگر ہم سب اس پہ سوچنا شروع کر دیں تو آپ یقین مانیں یہی ہمارا پاکستان ہے. بہت خوبصورت, بہت ہی کیا بات. چودھری صاحب آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ آگے ہمارا جو سیاسی فیوچر ہے ذرا اس کی آج پریڈکشن تو کریں, عید پہ لوگوں کو ہم بتائیں کہ کیا ہونے جا رہا ہے آگے. پریڈکشن جو ہے نا کرنے کی ضرورت نہیں ہے, گھر کے بھاگ دروازے سے نظر آتے ہیں. اچھا, تو ہمیں خود سوچنا ہے کہ ہم کس طرف بھاگ رہے ہیں. کیا ہم بھاگ رہے ہیں تباہی اور بربادی کی طرف, یا اپنی بہتری کا راستہ سوچ رہے ہیں؟ لیکن چودھری صاحب کبھی جو عوام ہے وہ بہت کچھ چاہتی ہے اور وہ ہوتا نہیں ہے. عوام چاہتی ہے, کرتی کچھ نہیں. آپ کو لگتا ہے؟ آپ کو لگتا نہیں ہے ایسا. اچھا, اگر وہ چاہتی ہو تو اس کے لیے ول جب ہوتی ہے نا, تو پھر آپ وہ کام کرتے ہیں. یہاں پہ ول رہی نہیں ہے. یہاں پہ لوگ, اب پتہ نہیں, بڑی بدقسمتی ہے ہماری آنیسٹلی, ہم بالکل ہی چیزوں سے اپنے آپ کو صرف اپنی ذات اور دولت کے پیچھے بالکل اندھے پاگلوں کی طرح بھاگے جا رہے ہیں کہ شاید یہی سب کچھ ہے. تو جب آپ کی سوچ اتنی لمیٹڈ ہو جاتی ہے, محدود ہو جاتی ہے, تو پھر تباہی اور بربادی کے علاوہ کوئی سفر. آپ کو کیا لگتا ہے عوام کو ایسا کیا کرنا چاہیے جس سے؟ دیکھیں عوام کو کیا کرنا چاہیے, سب سے پہلے تو دیکھیں نا آپ, میں لوگوں کو کہتا ہوں, میں پریچ بھی کرتا ہوں, یعنی کہ اگر میں اپنے لیفٹ, رائٹ, فرنٹ اور بیک کے 4 لوگوں کو دیکھنا شروع کر دوں کہ ان کی حالت کیسی ہے, تو میں زیادہ ذمہ داری نہ لوں, ان 4 کی بہتری کے لیے کام کروں. اپنے قریبی لوگوں کی. صحیح. آپ صرف اپنی سراؤنڈنگ دیکھیں, ان 4 لوگوں کو, 4 گھروں کو, 4 افراد کی بہتری کو دیکھیں. ان کا کوئی ایشو ہے, کوئی مسئلہ ہے, کوئی مشکل ہے, ان کے ساتھ کھڑے ہوں, تو وہ اپنے آگے اپنے 4 کو دیکھنا شروع کر دیں گے. ہم اپنے مسائل کو حل کرنے لگیں گے. لیکن ہم ایک آدمی کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں, ہمارے مسائل نواز شریف نے حل کرنے ہیں, عمران خان نے کرنے ہیں, شہباز شریف نے کرنے ہیں, آصف زرداری نے کرنے ہیں. اسی کی کرنا ہے بھائی جان, اسی صرف سوچے نہیں آئے ہیں. میرا مطلب ہے کہ ہمیں خود کچھ کرنا چاہیے. اچھی بات, بہت اچھی بات. تو نوجوان یہاں سے ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں, ان کے بارے میں کیا تو یہ نشانی ہے نا اس بات کی کہ وہ صرف دولت کے لیے جا رہے ہیں. نہ ان کے لیے ملک مانی رکھتا ہے, نہ ان کے لیے اپنی دھرتی کی اہمیت رہ گئی ہے, نہ رشتے ناتے رہ گئے ہیں, نہ اپنے ہمسائے رہ گئے ہیں, نہ بڑے رہ گئے ہیں. وہ اسی لیے جا رہے ہیں کہ صرف اپنی ذات اور اپنی زندگی کو بنانے جا رہے ہیں. تو اگر اپنی ذات اور زندگی کو دیکھیں گے تو ایسا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی, بڑی اچھی بات ہے کہ اپنی ذات سے نکل کے بھی دیکھیں, لوگوں کا خیال رکھیں. اور اس عید کا مقصد بھی ہے, قربانی جو ہے یہ ایک جیسچر ہے, لیکن اصل میں قربانی اپنی انا کی ہوتی ہے اور بہت سی اپنی فیوریٹ چیزوں کی ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کے لیے کچھ کریں.